आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से और शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से। मेरे भाइयों, आज इस धरने के जरिए हम उन इदारों को पैगाम देना चाहते हैं कि सिंध पाकिस्तान बनाने वाला सूबा था और आज मुझ समेत काफी स्टेज पे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस पाकिस्तान के बनाने में एक किरदार अदा किया। आज जिस तरह उन बनाने वालों के साथ सलूक किया गया, ये कहते हैं इलेक्शन धांधला, मैं कहती हूं ये डाका था, ये धाड़ा था, ये आपके हकूक पे धाड़ा मारा गया है। ये आज 15 साल की हुकूमत में आज कहीं पानी पीने का नहीं, स्कूल नहीं, अस्पताल नहीं, क्या चीज है जो आपको मिली है। मैं चीफ जस्टिस साहब से भी ये कहती हूं, बार बार कॉन्स्टिट्यूशन, अरे कॉन्स्टिट्यूशन तो एक मजाक बना दिया। आर्टिकल 218 क्लॉज 3, चीफ जस्टिस साहब देख रहे हैं ना कितनी शफाफ इलेक्शनें हुई हैं। ये सिंध को एक कॉलोनी बना दिया है। सिंध कोई कॉलोनी नहीं है, ये कोई अंग्रेजों की कॉलोनी नहीं है कि जो हर दफा सिंध का सौदा कर दिया जाता है। सिंध का सौदा हुआ है, 2018 में भी सिंध का सौदा हुआ था और आज भी सिंध का सौदा किया गया। ये कोई कॉलोनी है? हम सब गुलाम हैं। मैं ये इस स्टेज से कहती हूं, हम इसको मुस्तरद करते हैं, हम इस इलेक्शन को मुस्तरद करते हैं, हम इस इलेक्शन कमीशन को मुस्तरद करते हैं। और बिल्कुल सही कहा हमारी कॉलीग ने कि आर्टिकल 6 लगना चाहिए जिन्होंने आपके हकूक पे डाका डाला है। मैं ये बताना चाहती हूं कि कॉन्स्टिट्यूशन की बदले में कॉन्स्टिट्यूशन 18वीं तरमीम भाई एक स्टेट विद इन अ स्टेट बना दिया गया। हर बात पे कहा जाता है कि सिंध को ना बोलें, 18वीं तरमीम आ गई है, अब इनका हक है, इनकी पुलिस है, ये जैसी तैसी जो चाहे सिंध के साथ करे। अरे 18वीं तरमीम का मजाक बना दिया गया। आज लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस देख लीजिए कि क्या लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हुई है, वहां भी एक डाका था और उसी से हमारे खदशात थे कि ये जनरल इलेक्शन में भी यही करेंगे। इलेक्शन कमिश्नर साहब, क्या कितने में सौदा किया है, क्या कीमत लगाई है सिंध के हकूक की? आपने लोकल गवर्नमेंट छीनी, आपने जनरल इलेक्शन छीनी, लेकिन अब सिंध की आवाम चुप नहीं बैठेगी। और मैं पीर पगाड़ा साहब से भी ये कहूंगी, आज सिंध के लोगों की नजरें, सिंध की औरतों की नजरें, सिंध के बच्चों की नजरें और यहाँ के गरीब हारी की नजर, मजदूर की नजर, सबकी नजरें आज जीडीए पे और आपकी तरफ हैं। और हमने जब तक इत्मीनान से नहीं बैठना, जब तक कि हम सिंध को अब हकूक ना दिलाएं, और जिसके लिए हम हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। मैं आज आपको बताना चाहती हूं, अगर मैं और सायरा बानो उस नेशनल असेंबली को हिला सकते थे तो आज हम 2 औरतें ही पूरे सिंध की इनकी हिला के रख सकते हैं। आप सिंध की औरतें एक
ایک مضبوط عورتیں ہیں اور آپ ہر جدوجہد میں آج یہ دیکھیں کتنی بڑی تعداد میں بیٹھے ہیں. ان کو آواز دیں تو یہی دیکھے گا سب سے پہلے تو آگے یہ کھڑی ہو جائیں گی. اور انشاءاللہ تعالی کہ ہم اپنا حقوق اسی جدوجہد کے ساتھ اور اسی امید کے ساتھ کہ یہاں پہ ہر بیٹھا ہوا لیڈر آج یہ عہد کرے گا کہ ہم جب تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ ہم سندھ کے لوگوں کو ان کا حقوق نہ دلا دیں. صحیح بولا کہ میں ان اداروں سے بھی کہتی ہوں کہ پاکستان بنانے والوں کو اس طرح دھتکارا نہ جائے کیونکہ ہم پھر وہ درد رکھتے ہیں جہاں پاکستان کی بقا کی خیال آ جاتا ہے. پھر ہم اپنا قدم روک لیتے ہیں اور اپنی زبان روک لیتے ہیں. لیکن ایسا نہ ہو کہ اب ہم سندھ کو بچانے کے لیے سندھ کے لوگوں کے حقوق بچانے کے لیے کچھ زیادہ بول جائیں. پھر کہو گے کہ بولیں گے کہ بولتا ہے. ہم بولنے پہ مجبور ہو گئے ہیں اور آج اگر بچے سے پوچھو گے تو وہ بتائیں گے کہ الیکشن کس نے کرائی, دھاندلی کس نے کرائی. آج بچے کے زبان پر ہے. آج انگلیاں اٹھ رہی ہیں آپ لوگوں کی طرف. خدا را ہوش کے ناخن لیں. اور الیکشن کے بعد جس طرح ایف آئی آر ہمارے ورکروں پہ کاٹی جا رہی ہیں, ایک سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے. میں کہتی ہوں اس پولیس اور یہ ہوم منسٹری سے کہ اگر ایسا کیا تو دمادم مست کلندر کر کے دکھائیں گے آپ کو. آج بدین میں ہمارے ورکروں پہ ایف آئی آر کٹی اور جیسے یہاں لیاقت جتوئی صاحب اور مرتضی جتوئی صاحب نے بھی کہا کہ ان کے ورکروں پہ بھی جھوٹی ایف آئی آریں کٹ رہی ہیں. یہ ان سب کو روکا جائے. آپ سندھ میں ہوتے ہیں تو کوئی اور بات کرتے ہیں اور پنجاب جاتے ہیں تو کچھ اور بولتے ہیں. وہاں تو نعرہ لگتا ہے یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. تو ارے بھائی سندھ میں کیا ہو رہا ہے؟ میں نے پہلے بھی کہا تھا وہاں جا کے کہتے ہو کہ شیر خون چوس رہا ہے عوام کا. میں پوچھتی ہوں سندھ کی عوام کا خون کون چوس رہا ہے؟ آپ کے وہ چوہے جو گندم کھا جاتے ہیں, دوائیاں کھا جاتے ہیں, وہ سندھ کی عوام کا خون چوس رہے ہیں. لیکن اب سندھ کی عوام چپ نہیں بیٹھے گی اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد مختلف پارٹیز کے ساتھ ہم JUIF جس طرح مولانا صاحب نے وہاں اعلان کیا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ سندھ کے لیول پہ ایک اتحاد بنے اور اس اتحاد میں ساری پولیٹیکل پارٹیز جن کے ساتھ ناانصافی ہے اور ایک پلیٹر میں رکھ کے پیپلز پارٹی کو سندھ تحفے میں دے دیا جاتا ہے. ایک کیک کی طرح پاکستان کو کاٹ کے رکھ رہے ہیں کہ سندھ اور بلوچستان ان کی فرمائش ہے, پنجاب کسی اور کی فرمائش ہے اور KPK کہیں اور. پر میں اس پلیٹ فارم سے KPK کے لوگوں کو بھی خراج تحسین پیش کروں گی